हाँ तो दोस्तों, कैसे हैं आप? इस्लामिक वर्ल्ड, इस्लामी दुनिया की अंदरूनी लड़ाई, सर्द जंग को समझने के सिलसिले में हम पहुंचे थे ईरान इराक जंग के खात्मे तक। सऊदी अरब और ईरान दोनों में एक इनकलाब आया और दोनों एक दूसरे से दोस्ती का हाथ छुड़ाकर मुखालफत के रास्ते पर क्लैश की राह पर चल पड़े। उधर इराक और मिस्र में भी अपनी अपनी तर्ज के बज़ाहिर गैर मारूफ और छोटे छोटे लेकिन अपने नताइज के अतबार से बहुत ही गहरे इनकलाबात, रेवोल्यूशंस आ चुके थे। सबकी कहानी आप देख चुके हैं। अब यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं कि किस तरह सऊदी अरब और ईरान इस्लामी दुनिया में अपने अपने असर व रसूख, इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के लिए काम कर रहे थे। दोस्तों, 1965 में पाक भारत जंग जारी थी कि पाकिस्तान के माली हालात मखदूश हो गए। तेल और ज़र मुबादला दोनों तरफ से पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किलात खड़ी हो गईं। ऐसे में सऊदी अरब के बादशाह शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज़ ने पाकिस्तान को इंडिया से मुकाबले के लिए भारी रकम फराहम की थी। कितनी रकम थी ये तो किसी को मालूम नहीं, लेकिन अच्छी खासी रकम थी। पाकिस्तान और सऊदी अरब में स्ट्रेटजिक ताल्लुकात का ये एक बड़ा आगाज़ था। सऊदी अरब दुनिया के सबसे बड़े इस्लामी मुल्क में अपना असर व रसूख बढ़ाना चाहता था। याद रहे दोस्तों कि 71 से पहले पाकिस्तान इस्लामी दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क था, क्योंकि आबादी इसकी सबसे ज़्यादा थी मुस्लिम वर्ल्ड में। अब मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान को मिलाकर इसकी आबादी इंडोनेशिया से उस वक्त ज़्यादा थी, जबकि आज इंडोनेशिया दुनिया का सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क है आबादी के लिहाज से। तो माय क्यूरियस फेलोज, उस दोस्ती में शाह फैसल ने एक बड़ी मजबूत गिरा पाक भारत जंग के ख़ात्मे के बाद 1966 में लगाई। अब ये कैसे हुआ था? वो यूं कि शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज़ ने पाकिस्तान का 6 रोज़ा दौरा किया। कंप्लीट 6 डेज़ इन पाकिस्तान। दोस्तों, ये वो वक्त था जब कराची पाकिस्तान का दारुल खिलाफा हुआ करता था। जनरल अयूब खान पाकिस्तान के सदर थे और इस्लामाबाद का इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल हो चुका था, लेकिन ये अभी कैपिटल दारुल खिलाफा डिक्लेयर नहीं हुआ था। अभी हाल ही में भारत के साथ एक ख़तरनाक जंग ख़त्म हुई थी, आप जानते हैं। मईशत का बुरा हाल था। ऐसे में दुनिया के एक ताकतवर और अमीर अरब मुल्क सऊदी अरब के बादशाह का पाकिस्तान का तवील दौरा आलमी सतह पर पाकिस्तान के लिए एक बड़ा अच्छा पैगाम था। और ये दौरा भी आजकल के दौरों की तरह एक आध दिन का नहीं था, बल्कि तकरीबन 1 हफ्ते पर मुहित था। ये दौरा 6 दिन का। इस दौरे में इस्लामाबाद में एक बड़ी शानदार इंटरनेशनल लेवल की मस्जिद की तामीर का मंसूबा बना। इस मस्जिद के लिए कुल फंड तकरीबन $4.5 करोड़ के थे, $45 मिलियन, जिसका बड़ा हिस्सा यानी $28 मिलियन, $2.80 लाख सऊदी बादशाह शाह फैसल ने फराहम किए थे। इसी वजह से इस मस्जिद का नाम शाह फैसल रखा गया था। गो कि इसकी तामीर दोस्तों शाह फैसल की ज़िंदगी के बाद मुकम्मल हुई थी, लेकिन इस कहानी का एक पहलू और भी है। आपने इस्लामाबाद में फैसल मस्जिद तो ज़रूर देखी होगी। आपने गौर किया होगा कि फैसल मस्जिद आम मसाजिद के डिज़ाइन की नहीं है, बल्कि इसका तो गुंबद भी नहीं है। हालांकि गुंबद तो सऊदी अरब की मसाजिद में भी होता है और पाकिस्तान में भी। यहाँ तक कि मदीना मुनव्वरा में भी जो मसाजिद हैं उनके गुंबद हैं, लेकिन फैसल मस्जिद, जिसके लिए फ़ंड्स सऊदी अरब के तीसरे बादशाह शाह फैसल ने फराहम किए थे, इसके गुंबद नहीं हैं। दरअसल दोस्तों, ये मस्जिद अरब बद्दुओं के सहराई खैमे की शक्ल में डिज़ाइन की गई है। ये मस्जिद गहरे सब्ज़ मरगला पहाड़ों के बैकग्राउंड में एक खूबसूरत सीन क्रिएट करती है। यकीनन ये इस्लामाबाद की सबसे खूबसूरत सीनरी है, लेकिन दूसरी तरफ ये खूबसूरत मंजर ये भी बताता है कि सऊदी अरब का शाही खैमा पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद में नस्ब है। सिफारती ज़ुबान में आप इसे ये भी कह सकते हैं कि सऊदी अरब हमारी खारजा पॉलिसी का कितना अहम सतून है, इसका अंदाज़ा आप फैसल मस्जिद के इस सीन से लगा सकते हैं। सिर्फ समझने के लिए, इस अजीमुशान इबादतगाह के 250 फीट ऊंचे चारों मीनार अरबी खैमे की मजबूती और दोनों मुल्कों के गहरे ताल्लुक़ की बुनियाद का भी इजहार कर रहे हैं।
یہ ڈیزائن دوستو ایک ترک آرکیٹیکٹ نے تیار کیا تھا اور دنیا بھر سے ڈیزائنز حاصل کرنے کے بعد ایک مقابلے کے بعد اسے ہی فائنل کیا گیا تھا۔ تو دوستو اس دورے کے دوران صدر ایوب نے شاہ فیصل کے اعزاز میں ہی کراچی کی مرکزی شاہراہ مین روڈ کو شاہراہ فیصل کا نام دیا تھا، حالانکہ اس کا تاریخی نام، پرانا نام ڈرگ روڈ تھا۔ سرکاری ریکارڈ کے مطابق ویسے آفیشلی ڈرگ روڈ کا نام شاہراہ فیصل ضیاء الحق کے دور میں تبدیل ہوا تھا، جب لائل پور کو فیصل آباد کا نام دیا گیا تھا، تو اسی زمانے میں۔ تو 1966 کا شاہ فیصل کا دورہ پاکستان پاک سعودی تعلقات کا ایک اہم ترین مائل سٹون تھا۔ اسی دور میں پاکستان اور سعودی عرب میں دفاعی تعاون بھی شروع ہوا اور پاکستان نے بھی سعودی عرب کو خدمات فراہم کرنا شروع کی۔ پاکستانی ایئر فورس جو سعودی عرب میں ٹریننگ اور دوسری خدمات سر انجام دیتی ہے، اس کا آغاز اسی دور میں اسی بیک گراؤنڈ میں ہوا تھا۔ اس تعاون کا پہلا پھل دوستو سعودی عرب کو اس دورے کے تیسرے سال ہی میں مل گیا۔ یہ پھل سعودی عرب کو بہت مطلوب تھا اور بہت میٹھا پھل تھا یہ۔ اب یہ پھل کیا تھا؟ تو دوستو ہوا یوں تھا کہ سعودی عرب کے ساؤتھ ایسٹ میں جنوبی یمن کی ایک نئی ریاست آزاد ہوئی تھی، جو کہ سوشلسٹ یا مارکسٹ اسٹیٹ تھی، مطلب سوویت روس کے کیمپ میں تھی، امریکی کیمپ میں نہیں تھی۔ اب یمن کے لوگوں کے تعلقات عرب کے اس خطے میں، جہاں آج سعودی عرب ہے، صدیوں سے اچھے نہیں ہیں۔ آپ نے ابرہا کے لشکر کے قصے ضرور سنے ہوں گے۔ ابرہا کا یہ لشکر بھی یمن ہی سے آیا تھا۔ بہت ہی پرانی چپکلش ہے یہاں کے عربوں کی اپنے اس ہمسائے یمن اور جنوبی یمن کے لوگوں کے ساتھ۔ تو یہ ایک سرحدی تنازعہ اس وقت بھی جب یہ ریاست آزاد ہوئی، سعودی عرب اور یمن کے درمیان چل رہا تھا، ایک سعودی علاقے الودیہ پر یہ تنازع تھا، جھگڑا تھا۔ جیسے ملکوں کے سرحدی تنازعات ہوتے ہیں اس طرح کا یہ تھا۔ اس کے بارے میں جنوبی یمن کا دعویٰ تھا کہ یہ علاقہ ان کی ملکیت ہے، اس نے قدم بڑھائے اور اس پر قبضہ کر لیا۔ دوستو جب کوئی اسٹیٹ آزاد ہوتی ہے یا انقلاب آتا ہے تو اس وقت اس قوم میں بہت جوش و خروش ہوتا ہے۔ اسی جوش و جذبے میں یمنیوں نے الودیہ پر قبضہ کر لیا، یعنی سعودی عرب سے چھین لیا تھا۔ اب سعودی عرب کے پاس تیل کی دولت تو بہت تھی، لیکن وہ اپنے اس علاقے کو، الودیہ کو، یمنیوں سے چھڑا نہیں پایا۔ یہاں سے پاکستانی تعاون کا آغاز ہوتا ہے، یعنی پاکستانی ایئر فورس کی کارروائیوں کا آغاز۔ نومبر 69 میں پاکستانی فورسز کی مدد سے ہی سعودی عرب نے الودیہ کو واپس حاصل کر لیا۔ عام طور پر سمجھا جاتا ہے کہ پاکستان نے اس لڑائی میں صرف سعودی پائلٹس کو ٹرین کیا تھا، لیکن ایسا نہیں ہے، بلکہ پاکستانی پائلٹس نے جہاز اڑا کر جنوبی یمن کی فورسز پر حملے بھی کیے تھے۔ گو کہ آفیشلی اس کا اعلان نہیں کیا گیا تھا، لیکن یہ ایک ایسی حقیقت ہے جسے اس واقعے کے بعد ہر لکھنے والے نے لکھا ہے اور کسی نے کبھی کھل کر اس کی تردید بھی نہیں کی۔ اب دلچسپ بات دیکھیں کہ جیسے ہی سعودی عرب کی مدد پاکستان نے کی تو صرف 2 سال بعد پاکستان کو سعودی عرب سے فوجی مدد کی پھر ضرورت پڑ گئی۔ 1971 میں مشرقی پاکستان پر بھارتی فورسز نے حملہ کیا تو اب مدد کی باری سعودی عرب کی تھی۔ اس حملے پر سعودی بادشاہ شاہ فیصل بن عبدالعزیز نے کھل کر پاکستان کا ساتھ دیا۔ انہوں نے انڈیا کی سخت الفاظ میں مذمت کی اور اس حملے کو ایک اسلامی ملک کے خلاف جارحیت قرار دیا۔ پھر جب جنرل نیازی نے مشرقی پاکستان میں ہتھیار ڈال دیے اور پاکستان کا ایسٹرن ونگ، پاکستان کا مشرقی بازو کٹ گیا، تو مغربی پاکستان کو بچانے کے لیے سعودی عرب پھر میدان میں آیا۔ شاہ فیصل نے سعودی عرب کے 75 لڑاکا طیارے پاکستان کو فراہم کیے تاکہ مغربی پاکستان کا تحفظ اچھے طریقے سے ہو سکے، کیونکہ اس وقت خدشہ یہ تھا کہ، اور بہرحال تھا کہ، کہیں بھارتی فورسز اب مغربی پاکستان پر بھی حملہ نہ کر دیں۔ اس وقت پاکستان کو بچانے کے لیے یہ ایک بہت بڑا تعاون تھا۔ تو اس طرح کا سین تھا سعودی عرب اور پاکستان کی دوستی کا۔ دوستو یقیناً آپ دیکھتے اور سمجھتے جا رہے ہوں گے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کی بنیادیں کتنی گہری ہیں اور کیوں اتنی گہری ہیں، اور اگر ان میں دراڑ کوئی آتی ہے تو اس کا مطلب کیا ہوگا۔ لیکن اس سب میں ایسا ہرگز نہیں تھا کہ ایران پاکستان کے خلاف تھا یا کسی سازش کا حصہ تھا، بلکہ اس کے الٹ تھا۔ اس وقت تک ابھی آیت اللہ خمینی کا انقلاب نہیں آیا تھا۔
ایرانی بادشاہ محمد رضا شاہ پہلوی نے شاہ فیصل سے پہلے امریکی ساختہ جنگی طیارے پاکستان کو بھارت سے لڑنے کے لیے فراہم کر دیے تھے۔ یہ طیارے امریکی رضامندی سے بھیجے گئے تھے کیونکہ امریکہ کھلے عام بھارت کے خلاف پاکستان کی مدد نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس کی سفارتی مجبوریاں تھیں، سو اس نے تھرڈ پارٹیز کے ذریعے یہ کام کیا جن میں ایران ان تھرڈ پارٹیز میں سر فہرست تھا۔ اسی طرح 1972 میں جب وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو ایٹمی پروگرام کے لیے فنڈز چاہیے تھے تو وہ بھی پہلے ایرانی شاہ رضا پہلوی ہی کی طرف گئے تھے، لیکن انہوں نے فنڈز کی فراہمی سے انکار کر دیا۔ اگرچہ انکار کر دیا لیکن ذوالفقار علی بھٹو کا وہاں جانا اس بات کی دلیل ہے کہ پاکستان کے رضا شاہ پہلوی سے کتنے اچھے تعلقات تھے۔ پھر ذوالفقار علی بھٹو شاہ فیصل کے پاس گئے۔ انہوں نے پاکستان کا دورہ بھی کیا تھا اور ایٹمی پروگرام کے لیے اب فنڈز بھی فراہم کیے۔ دوستو، پاکستان اور سعودی عرب میں یہ تعاون مزید آگے بڑھا اور 1974 میں لاہور میں بھٹو کی سربراہی میں اسلامک کانفرنس ہوئی۔ اس کانفرنس میں باقی چیزوں کے علاوہ سعودی عرب سے ایک ملٹری ڈیل بھی ہوئی تھی۔ اسی ڈیل کے تحت پاکستانی فورسز خصوصاً ایئر فورس کو سعودی پائلٹس کو تربیت دینا تھی اور میکینکس وغیرہ کے شعبوں میں دفاعی تعاون کرنا تھا۔ تو یہ بیک گراؤنڈ تھا سعودی عرب اور پاکستان کے تعلقات کا۔ پاک سعودی تعلقات شاہ فیصل کے بعد بھی، یعنی جب شاہ خالد بن عبدالعزیز بادشاہ بنے، ان کے دور میں بھی اسی طرح اچھے رہے، جاری رہے۔ شاہ خالد نے پاکستان سے مدد لی بھی اور پاکستان کو مدد دی بھی۔ شاہ خالد نے جب مشرقی پاکستان الگ ہو کر بنگلہ دیش بنا تو اسے تسلیم نہیں کیا تھا۔ اس کی وجہ بھی پاکستان ہی تھا کیونکہ پاکستان نے بھی بنگلہ دیش کو شروع میں تسلیم نہیں کیا تھا۔ جب 1975 میں جنرل ضیاء الرحمن نے شیخ مجیب الرحمن کے قتل کے بعد اقتدار پر قبضہ کیا تو انہوں نے اسلام کو بنگلہ دیش کا سرکاری مذہب قرار دیا۔ پھر انہوں نے وہاں اسلامی طور طریقوں کو رواج دینا بھی شروع کیا۔ اس وقت تک پاکستان بھی 74 تک بنگلہ دیش کو تسلیم کر چکا تھا، اس لیے تب کہیں جا کر سعودی عرب نے بنگلہ دیش کو تسلیم کر لیا۔ 79 میں خانہ کعبہ کی سیج کے دوران، محاصرے کے دوران کیا کچھ ہوا، سعودی عرب کس مشکل میں پھنس گیا تھا اور پاکستان، فرانس، امریکہ نے کیسے اس کی مدد کی، یہ سب کچھ ہمارے ویلاگ نمبر 14 اور 15، 14 اور 15 میں دیکھ چکے ہیں۔ تو پاکستان اور سعودی عرب میں یہ تعاون دوستو جاری رہا۔ ایران عراق جنگ بھی جاری تھی انہی دنوں، اور اسی دوران دوستو ایک ریچھ افغانستان میں گھس آیا۔ عالمی سرد جنگ اور مسلم دنیا کی سرد جنگ میں اس ریچھ کی آمد نے ایک طوفان برپا کر دیا۔ دوستو، سوویت روس کو اس کے سرد موسم اور طاقتور فوج کی وجہ سے اکثر ریچھ سے تشبیہ دی جاتی تھی۔ تو سوویت روس کی فوجیں افغانستان میں داخل ہوئیں تو ایران اور سعودی عرب میں جو نئی دشمنی شروع ہوئی تھی اسے ایک پروکسی وار کے لیے نیا میدان مل گیا۔ ایران عراق جنگ کی طرح افغانستان کا میدان، جہاں کی بنیادی لڑائی سوویت روس اور امریکہ کے درمیان تھی، لیکن اب یہ میدان اسلامی دنیا کے اندر کی لڑائی کا گڑھ بھی بن گیا۔ لیکن سوویت روس وہاں آیا کیسے؟ وہ ایسے کہ افغانستان پر ایک مارکسٹ کمیونسٹ جماعت، یعنی سوویت روس کی طرف جھکاؤ رکھنے والی جماعت PDPA، پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی آف افغانستان کی حکومت تھی۔ اس کے ایک دھڑے نے افغان صدر داؤد خان کو قتل کر کے اپنی حکومت بنا لی۔ صدر داؤد خان کو قتل کرنے والے دھڑے کے سربراہ حفیظ اللہ امین نے صدارت کی کرسی سنبھال لی، لیکن حفیظ اللہ امین کی حکومت ایک کمزور حکومت تھی۔ پہلے تو روس نے اسے مضبوط کرنے کی کوشش کی کہ اپنی اتحادی پارٹی کی حکومت کو کسی طرح کسی فارمولے سے سیٹل کیا جائے، مضبوط کیا جائے۔ لیکن جب بات نہیں بنی اور پارٹی کے مختلف دھڑے امن قائم نہ کر سکے تو روس کو ایک اور خدشہ لاحق ہو گیا۔ خدشہ یہ تھا کہ افغانستان میں مجاہدین کا ایک طاقتور گروہ موجود تھا جو کسی بھی وقت کمیونسٹ حکومت کا تختہ الٹ سکتا تھا۔ سوویت روس سمجھتا تھا کہ مجاہدین چونکہ اس کے حمایت یافتہ حکومت کے خلاف ہیں، اس لیے امریکہ ضرور انہیں سپورٹ کرے گا اپنے فائدے میں۔ اس لیے اس سے پہلے کہ امریکہ کوئی سٹیپ لے، سوویت روس نے 1979 کو کرسمس کی رات کابل میں فوجیں اتار دی۔ 43 منٹ کا
43 मिनट का एक तारीखी ऑपरेशन स्टॉर्म 333 हुआ और हफीजुल्लाह अमीन अपने साथियों समेत अपने महल में मारे गए। इनकी जगह सोवियत रूस ने अपने एतमाद के कम्युनिस्ट लीडर बिब्रिक कार्मेल को अफगान सदारत की सीट पर बिठा दिया। बिब्रिक कार्मेल एक पपेट हुक्मरान था, कठपुतली हुक्मरान था, लेकिन सोवियत रूस की सपोर्ट से वो इक़्तिदार पर बराजमान रहा। अब सोवियत रूस ने तो अपनी तरफ से मामला सीधा कर दिया, लेकिन यहाँ एक मसला था, वो ये कि ये गेम प्लान अमेरिका को किसी सूरत कबूल नहीं था। अब क्योंकि अमेरिका और सोवियत रूस जो कि दोनों आलमी ताकतें थीं, इनके दरमियान एक एग्रीमेंट हो चुका था। ये मुआहदा या एग्रीमेंट सोवियत रूस और अमेरिका के दरमियान ये था कि इन दोनों मुल्कों में से कोई भी ताकत के ज़ोर पर किसी दूसरे मुल्क में अपने असर व रसूख को नहीं बढ़ाएगा, यानी फ़ौज को इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। वैसे भी अमेरिका कभी नहीं चाहता था कि एशिया का ये मरकज़, ये अहम तरीन स्ट्रेटजिक लोकेशन किसी तरह इसके दुश्मनों के हाथ में चली जाए। फिर ये दो इंटरनेशनल सुपर पावर्स के दरमियान मुआहदे की खुली खिलाफ वर्जी भी थी, सो अमेरिका भी एक स्कोर सेट करने मैदान में आ गया। स्कोर ये था कि अभी चंद साल पहले वियतनाम में अमेरिका बुरी तरह नाकाम हुआ था, लाखों जानें गंवा कर वहाँ से भागा था, और अमेरिका की नाकामी में सोवियत रूस ने बुनियादी किरदार अदा किया था। वो यूं कि सोवियत रूस ने वियतनाम में अमेरिका के खिलाफ लड़ने वाली फोर्सेस को वेपन्स से और पैसा देकर सपोर्ट किया था, जिसकी वजह से अमेरिका को बहुत नुकसान उठाना पड़ा था। सो अमेरिका ने अपने मुस्लिम इत्तेहादी सऊदी अरब की मदद से अफ़गानिस्तान में प्रॉक्सी वॉर शुरू करवा दी सोवियत रूस के खिलाफ। प्रॉक्सी वॉर मतलब कि बज़ाहिर लड़ाई कोई और लड़ रहा होता है, लेकिन असल में इसके पीछे लड़ाने वाला दिमाग और हथियार किसी और का होता है। तो ये प्रॉक्सी वॉर की दोस्तों सादा सी तारीफ है उन दोस्तों के लिए जो शायद इस लफ्ज़ से कंफ्यूज हों, बाकी आई एम श्योर आप सब इस टर्म से वाकिफ़ होंगे। तो इस प्रॉक्सी वॉर में अमेरिका ने यह किया कि हथियार उनके, पैसा सऊदी अरब का और कुछ उनका, और लड़ाई करेंगे मुस्लिम नौजवान मुजाहिदीन। इन मुजाहिदीन को तरबियत मिलना थी पाकिस्तानी एजेंसीज़ की तरफ से, क्योंकि पाकिस्तान वैसे भी अफ़गानिस्तान का हमसाया था, फ्रंट लाइन पर था। पाकिस्तानियों को सोवियत रूस के ख़िलाफ़ लड़ाई पर आमादा करने के लिए, नौजवानों को आमादा करने के लिए एक डॉक्ट्राइन को उस वक्त इस्तेमाल किया गया जिसे गर्म पानियों की डॉक्ट्राइन कहते हैं सादा अल्फाज में। इस डॉक्ट्राइन के मुताबिक पाकिस्तानियों को यकीन दिलाया गया कि अगर सोवियत रूस को अफ़गानिस्तान में शिकस्त ना दी गई तो वो पाकिस्तान पर भी कब्ज़ा करके गर्म पानियों तक यानी बहीरा अरब तक आ जाएगा। यानी अफ़गानिस्तान में सोवियत रूस का दाखिला अफ़गानिस्तान के लिए नहीं बल्कि पाकिस्तान पर कब्ज़े के लिए है। ज़ियाउल हक़ के मार्शाला में पाकिस्तान में ख़ास तौर पर नौजवानों को ये डॉक्ट्राइन अज़बर करवा दी गई थी। इस डॉक्ट्राइन की हमायत और मुखालफत दोनों में बहुत से दलाइल हैं। इसकी हमायत ये थी कि रूस के पास गर्म पानियों तक पहुंचने का आसान सा रास्ता पाकिस्तान के अलावा और कोई नहीं, इसलिए वो इसे इस्तेमाल करना चाहता है। दोस्तों, गर्म पानियों तक रसाई का मतलब ये था कि रूस के गिर्द जो समंदर है वो साल के बड़े हिस्से में बर्फ़ से ढका रहता था, ठंडा रहता था, इसलिए वहाँ से समंदरी तिजारत, जहाज़ वगैरह, तिजारती जहाज़ नहीं गुज़र सकते थे। चुनांचे रूस को गर्म पानियों तक रसाई चाहिए थी जहाँ उसके जहाज़ पूरा साल ट्रैवल कर सकें। ताहम जो लोग दोस्तों इस डॉक्ट्राइन की मुखालफत करते हैं उनकी दलील ये है कि सोवियत रूस अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि काबुल में अपनी हमायत याफ्ता हुकूमत को बचाने के लिए आया था, क्योंकि पाकिस्तान जैसे ताकतवर मुल्क जिसकी बैक पर सऊदी अरब और अमेरिका खड़े हों, सोवियत रूस कब्ज़ा नहीं कर सकता था। अब इन दोनों में से कौन से दलाइल में ज़्यादा वज़न है इसकी तफसील में जाने के बजाय ये हम आप पर छोड़ते हैं, लेकिन यहाँ ये जान लेना काफ़ी होगा कि ये डॉक्ट्राइन जैसी भी थी, सही थी या गलत थी, इसे पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और मजहबी जमातों ने खूब फैलाया और इसे कबूलियत भी भरपूर मिली। इस्लाम पसंद नौजवान इस बयानियों को मानने लगे थे और अफ़गानिस्तान में सोवियत रूस के ख़िलाफ़ जान लुटा देने के लिए रवाना होने लगे थे। तवानाई और कुछ कर गुजरने के जज्बों से भरपूर ये नौजवान अपना कैरियर और तालीम नज़रअंदाज करके गोरीला जंग की तरबियत लेने इन जिहादी ट्रेनिंग कैंप्स का रुख करने लगे थे।
यूँ एक सेटअप बन गया कि अमेरिका और सोवियत रूस की अफ़गान प्रॉक्सी जंग में पैसा अमेरिका और सऊदी अरब देंगे, जबकि ट्रेनिंग पाकिस्तानी एजेंसीज फराहम करेंगी, और इन मुल्कों की फोर्सेस के बजाय लड़ेंगे मुस्लिम ममालिक के आम नौजवान। बदले में सऊदी अरब को अमेरिका की गारंटीड सिक्योरिटी और पाकिस्तान में ज़ियाउल हक की फ़ौजी हुकूमत को कबूल करेगा अमेरिका। साथ में पाकिस्तान को एक और भी बहुत बड़ी कंसेशन उस वक्त अमेरिका की तरफ से मिली, वो ये कि पाकिस्तान जो खुफिया एटमी प्रोग्राम चला रहा था, एटम बम तैयार कर रहा था, तो अमेरिका ने उससे नज़र चुरा ली। यानी पाकिस्तान पर पाबंदियां नहीं लगाईं और इस प्रोग्राम को खामोशी से चलने दिया। सऊदी अरब से इसके लिए पैसा भी आने दिया, और आप जानते हैं कि पाकिस्तान ने इस मौके से भरपूर फ़ायदा उठाकर कामयाबी से अपना एटमी प्रोग्राम मुकम्मल कर लिया था, जिसका क्रेडिट उस दौर में बहरहाल जनरल ज़ियाउल हक और एटमी साइंसदानों को जाता है। तो दोस्तों, जहां अमेरिका और सोवियत रूस ने अपनी सर्द जंग के लिए अफ़गानिस्तान में ग्रेट गेम शुरू की, तो इसके नीचे इस्लामी दुनिया की आपसी सर्द जंग की गेम भी चल पड़ी। इस गेम के लिए सऊदी अरब और ईरान ने अपने अपने प्लान बनाए। तो दोस्तों, पहले हम सऊदी अरब के प्लान को समझते हैं, जिसका हिस्सा पाकिस्तान भी था। फिर ईरान के अफ़गानिस्तान की जंग में प्लान को देखते हैं। लेकिन ये दोनों प्लान और इनके नताइज हम आपके सामने अगले वीलॉग में रखेंगे, क्योंकि इन दोनों प्लान्स की वजह से ही ये जंग पाकिस्तान में भी दर आई थी। इस जंग में अमेरिका ने कितने बिलियन डॉलर्स लगाए और कैसे मुस्लिम नौजवानों को इस जंग में झोंक दिया गया। हॉट वाटर डॉक्ट्राइन के क्या नताइज निकले, इस पर भी हम अगले वीलॉग में बात करेंगे। तो दोस्तों, ये वीलॉग्स का सिलसिला भी जारी है, और मुस्लिम दुनिया की सर्द जंग और मॉडर्न मुस्लिम वर्ल्ड को समझने के लिए अगर ये सिलसिला आपने शुरू से नहीं देखा तो इस प्लेलिस्ट पर टच करके आप देख सकते हैं। शुक्रिया।